अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि सब लोग ठीक होंगे, अच्छे से होंगे। तो काफ़ी लोग शाम से ही परेशान करने लगे मेरे टीम को, मुझे। तो एक्चुअली हम एक रेस्क्यू ऑपरेशन पे गए थे, तो काफ़ी सारे लोग हमें कमेंट्स कर रहे थे, क्योंकि एक लाइव हमने इससे पहले किया। जब हमारी टीम ने कमेंट चेक किए तो काफ़ी सारे कमेंट्स आए केवाईसी टीम के रिगार्डिंग। तो ये सब मैंने पहले ही क्लियर किया था लोगों के सामने। एक्चुअली कश्मीर में ये होता है कि अगर कोई इंसान गलती करता है तो फिर उस फील्ड के जो भी लोग होंगे सबको जोड़ते हैं उससे। सबसे पहले मैं ये चीज़ क्लियर करना चाहता हूँ आप सब लोगों के सामने। तो केवाईसी के नाम पे कश्मीर में अभी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस रजिस्टर है। जहाँ तक मेरी नज़र है, कम से कम 4 से 5 ऑर्गेनाइजेशन जिन्होंने केवाईसी के नाम पे रजिस्ट्रेशन की और चला रहे हैं। हम तो किसी को नहीं बता सकते कि आप क्यों चलाओगे, हम ही चलाएंगे। हम कभी एक दूसरे के अगेंस्ट नहीं गए, लेकिन ये तो बस कानून के हाथ में है, कौन सही है कौन गलत है वो वही लोग प्रूव करेंगे। मेरे ख्याल से हम कोई नहीं है कि हम किसी पर एलिगेशंस लगाएंगे। खासकर हमारी टीम पर काफ़ी ज़्यादा उठ रही है। तो काफ़ी सारे लोग हमारे फोटो को कर रहे हैं फेसबुक पे पोस्ट। मेहरबानी करके आप इन चीज़ों का ख्याल रखें। सानी फोटो सोशल मीडिया पे वायरल करना और तथ पे लिखने कि केवाईसी फ्रॉड है। बह यसो तो यह कथ वन कि केवाईसी किस नावस पे 4 to 5 ऑर्गेनाइजेशन चलान। लेकिन जो हमारी है कश्मीर यूथ करेज फाउंडेशन, तो अगर किसी को भी जानना होगा इसके बारे में वो आ सकता है हमारे पास। इसके लिए अथॉरिटीज है, आप हमारे बारे में कंप्लेन कीजिए। अगर किसी जगह कुछ होता है तो आप कर सकते हो क्लियर, लेकिन ऐसे आप किसी को ब्लेम नहीं कर सकते हो। बह कर मतलब यकीन करूँ तो ये मैं स्टार्टस काम कर, पहले ही मैंने सोचा था ये काम स्टार्ट करने से पहले कश्मीर के लोग आज सपोर्ट करेंगे, लेकिन एक टाइम ऐसा आएगा कि कोई सपोर्ट करने के लिए नहीं आएगा। मेरा नाम मुसद्दिक बशीर है, मैं अवंतीपोरा में हमारा शेल्टर होम चल रहा है। कश्मीर में खाली हमारा शेल्टर होम अवंतीपोरा में चल रहा है। हाँ, अगर श्रीनगर से किसी को लाना होगा हम लाते हैं, किसी को बडगाम से लाना होगा, किसी को और डिस्ट्रिक्ट से लाना होगा हम लाते हैं, लेकिन हमारा खाली एक ही शेल्टर होम है अवंतीपोरा में। अगर किसी को भी जानना होगा उसके बारे में आप आ सकते हो। बाकी हमारे रिकॉर्ड्स अच्छे से मेंटेन है। इंशाल्लाह किसी को हम उंगली नहीं उठाने देंगे अपने ऊपर, क्योंकि हमारी वजह से, पहले तो अल्लाह ताला की वजह से, हमारे सपोर्ट से कितने लोग चलते हैं, कितने लोग अपने घर पहुंचते हैं वो तो वही जानते हैं। लेकिन तुम हेक्यो कैसे कर कि चोर हो, ये गलत बात है। कश्मीर में ये सब है, लेकिन मैं चाहता हूं कि सबसे पहले हमें रुकना चाहिए। जब इस पे कोई इन्वेस्टिगेशन होगी तब जाके किसी पर हमें लेबल लगानी चाहिए। तो खासकर हमारे फोटोज अभी सर्कुलेट किए जा रहे हैं, खास हमारी टीम मेंबर्स के। मेरे ख्याल से गलत बात है, आप किसी को टारगेट नहीं कर सकते हो। 2 साल मैंने मेहनत की है इसके लिए। ये ऐसा नहीं हुआ कि हमने रातों रात सोशल मीडिया पे वीडियो डाला और हमारा एक इदारा बन गया। कम से कम 2 वरी मेहनत करमस और कश्मीर के कोने कोने में घूमा हूँ। मैं उन जगहों पे भी घूमा हूँ जहाँ पर बड़े बड़े आश्रम चल रहे हैं इंडिया में, लेकिन हमेशा मैंने सोचा कि लोगों के लिए अच्छा करूँ। इतनी ज्यादा कुर्बानियां दी हैं मैंने इसके लिए, आप में से कोई नहीं सोच सकता। लेकिन आप लोगों का कमेंट करना आसान होता है। गलती किसी और ने की तो आप मुझ पे इल्जाम चढ़ाओगे, क्यों? ऐसा नहीं हो सकता, गलत बात है। सबसे पहले आप लोगों को सोचना चाहिए। जो कमेंट्स कर रहे हैं वो खासकर सोचे मेहरबानी करके, क्योंकि हमारा जो केवाईसी है वो अलग है। कश्मीर में 4 केवाईसी चलते हैं। हमेशा मैंने आप लोगों को बताया कि हमारा शेल्टर होम अवंतीपोरा में है और हमारी फाउंडेशन का नाम है कश्मीर यूथ करेज। तो अत ज्यादा ऑर्गेनाइजेशन वनकन बन, कश्मीर यूथ करेज, कश्मीर यूथ क्लब, बेहद ज्यादा। तो मे बासान कि यह ज्यादा गलत। आप हम पे ब्लेम करना बंद कीजिए, क्योंकि ये अथॉरिटीज का काम है, ये कानून का काम है। इंशाल्लाह किसी भी इन्वेस्टिगेशन के लिए हम रेडी है, तैयार है, लेकिन किसी को उंगली उठाने के लिए मजबूर नहीं करेंगे अपने आप पे।
باقی آپ سب لوگوں سے یہی ریکویسٹ کرتا ہوں، مہربانی کر کے آپ اس لائیو سٹریم کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ پھر سے ایک بار میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں، ہمارا شیلٹر ہوم خالی اونتی پورہ میں ہے، KYC کشمیر میں ابھی بہت سارے ہیں۔ ہماری فاؤنڈیشن کا نام ہے کشمیر یوتھ کریج فاؤنڈیشن۔ تو جو بھی کامنٹ کر رہے ہیں مہربانی کر کے اپنے آپ پہ پہلے نظر دے، پہلے آپ تحقیق کرے، اس کے بعد کسی پہ انگلی اٹھائے۔ یہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ اگر کوئی انسان غلط ہے، اگر ہم کسی پہ انگلی اٹھاتے ہیں تو باقی جو 4 انگلیاں ہیں وہ خود پہ اشارہ کرتی ہے، پہلے خود پہ نظر ڈالو۔ میرے خیال سے آپ ایسے کامنٹ نہ کیجئے جب تک کوئی کلیئرفیکیشن سامنے نہ آئے۔ میں نے سوچا کہ میں کلیئر کروں اپنا، کیونکہ شام سے لوگوں نے کافی زیادہ تنگ کیا، کالز آ رہی ہے اور کچھ لوگ ہمارے فوٹوز سرکولیٹ کر رہے ہیں۔ مہربانی کر کے سن فوٹو میں کریو سرکولیٹ کیا، کیونکہ ہماری فاؤنڈیشن ایک ہی ہے۔ کشمیر میں ابھی بہت ساری فاؤنڈیشن چل رہی ہے KYC کے نام سے، لیکن آپ ہم پہ مت کرو ٹارگیٹ، کیونکہ اگر ہم غلط کر رہے ہیں آپ آج جائیے ہمیں ثابت کر کے دکھائے کہ ہم کہاں پہ غلط ہے، اور آپ ہی لوگ اس ادارے کو چلائیے، میں بھی دیکھوں گا۔ اگر آپ میں سے کوئی ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے کس تہمت ہمت سے دسمس تو یو میں بتکین، اور اگر میں کسی جگہ غلط ہوں تو یہ ادارہ میں آپ کے حوالے کروں گا، آپ بہتر انداز میں چلائیے۔ بالکل، تو اس آدمی پہ برابر سوچن، کیونکہ کافی زیادہ محنت لگی ہے اس کے پیچھے، اور اب کوئی انسان جس کو کوئی انفارمیشن نہیں ہوگی اس کے بارے میں، اس نے اندازہ اس کی ہم نے کتنی محنت کی، کیا کیا ہم نے اس کے لیے، اور ہم پہ انگلیاں اٹھانے لگے گا، میرے خیال سے غلط بات ہے۔ ہمارا جو شیلٹر ہوم ہے وہ اونتی پورہ میں ہے۔ میرے خیال سے ڈاکٹر باری صاحب کو یہ چیز کلیئر کرنی چاہیے، کیونکہ ہم نے بہت زیادہ محنت کی ہے اس کے لیے، اور کافی زیادہ قربانیاں ہم نے دی ہے، یہ ایسا نہیں ہوا ہے، ڈونٹ وری، لیکن کافی زیادہ غلط ہو رہا ہے میرے خیال سے۔ آپ سب لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے۔ آپ سب لوگوں کے سامنے میں ابھی کلیئر کرنے آیا تھا، بہت کران امید کہ تھی ساری سمجھو یم چیز، تکیازِ اگر کا انسان کن بر وقتس مز پکان تو ساتھ دنچ واریاہ زیادہ ضرورت، اور اگر میں کسی جگہ غلط ہوں، کوئی انسان مجھے آئے گا سامنے پروو کرنے کے لیے، میں ریڈی ہوں KYC چھوڑنے کے لیے، اور آپ سب لوگوں سے معافی مانگوں گا۔ لیکن بنا وجہ آپ لوگ مجھے ٹارگیٹ کرو گے تو کافی زیادہ غلط ہے، اور کالز کافی زیادہ لوگ کرتے ہیں۔ میں نے آج تک بہت بار کلیئر کیا ہے کہ ہمارا جو KYC ہے وہ ڈیفرنٹ ہے۔ سری نگر میں کوئی برانچ نہیں ہے ہماری، بڑگام میں بھی نہیں ہے، پلوامہ میں بھی نہیں ہے۔ پلوامہ میں خالی اونتی پورہ تحصیل میں ہمارا شیلٹر ہوم ہے، باقی کسی جگہ نہیں ہے۔ اور جو بھی ہوگا، جو بھی آپ لوگوں نے آج تک ہم پہ بھروسہ کیا، انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں پہلے سے بھی کہ ہم آپ کے بھروسے کو قائم رکھیں۔ باقی جس انسان کو غلط کرنا ہوگا وہ کسی بھی طریقے سے کرے گا۔ میرے خیال سے مجھے لائیو سٹریم بند کرنا چاہیے۔ ابھی آپ سب لوگوں کے سامنے میں پھر سے کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ کشمیر میں KYC کے نام پہ بہت سارے آرگنائزیشنز ہیں۔ مہربانی کر کے مصدق، مطلب مجھے ٹارگیٹ مت کرو، کیونکہ میری انوالومنٹ کسی چیز میں بھی نہیں ہے۔ آپ اپنے اینڈ سے ویریفیکیشن کر سکتے ہو، کوئی بھی ادارہ آ سکتا ہے سرکاری۔ بالکل، میں نے سوچا تھا کہ یہ کنفیوژن میں آپ سب لوگوں کے سامنے کلیئر کروں، کیونکہ اگر کسی انسان کی بدنامی ہوتی ہے تو پھر سب اس انسان کو جوڑنے لگتے ہیں اس سے۔ مہربانی کر کے، ہمارا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، کوئی کچھ بھی ہو، لیکن ہمیں اپنے کام سے مطلب ہے۔ اگر تھی کی سانہ کامہ متعلق آسو زانن تو ہیکو سون آفس وزٹ کرت، لیکن مہربانی کر کے آپ ایسا نہ کیجیے، کیونکہ کشمیر میں یہ مشن میں نے سٹارٹ کیا، اس کے بعد بہت سارے لوگوں نے مجھے بولا کہ یہ ہمارا آئیڈیا تھا، آپ یہ میں نے پہلے کیا تھا، وہ یہ باقی بہت لوگوں نے مجھے دیکھ کے یہ سٹارٹ کیا تھا، لیکن میں نے کسی کو نہیں روکا۔ میں زی گومت حسد پنس پانس مز کہ اگر بہس یہ کام کران بہ رکاون بدل، اگر بیاکھ کر میری نش کام بہ رکاون سو، میں کوئی نہیں ہوتا ہوں روکنے والا، اور مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے اگر کوئی بھی کچھ کرے، خاص کر یہ کام کوئی بھی سٹارٹ کرے، اللہ تعالیٰ بچے، مجھے کوئی حسد نہیں ہے کسی کے ساتھ۔ میں نے
उन लोगों को भी सपोर्ट किया जो मेरे पास आए कि हम KYC खोलेंगे, हम यही काम करेंगे। मैंने उनको भी सपोर्ट किया। मेरे दिल में कभी लालच नहीं हुई है कि खाली मैं करूं, बाकी कोई नहीं करना चाहिए। मैं आपको एक ही चीज बताऊंगा, कश्मीर में हमारा एक ही शेल्टर होम है, वो है अवंतीपोरा में। उसके रिगार्डिंग कोई भी कंप्लेन होगी आप कर सकते हैं, लेकिन बाकी आप हमें किसी चीज के साथ नहीं जोड़ सकते हो। कश्मीर में 5-6 KYC चलते हैं। मेरे ख्याल से आप लोग हम पे उंगलियां उठाते हो, ठीक नहीं है। काफी ज्यादा मेहनत करनी पड़ी इसके लिए, काफी कुछ खोना पड़ा इसके लिए। मेरे ख्याल से आप में से काफी कम लोग ये कुछ समझेंगे। अगर कोई इंसान किसी ओहदे पे पहुंचता है तो काफी ज्यादा स्ट्रगल होती है उसके पीछे। ये ऐसा नहीं कि रातों रात मैंने कोई काम किया तो मैं वायरल हो गया, मैं फेमस हो गया। काफी ज्यादा मेहनत होती है। आप सब लोग उस मेहनत का ख्याल करें। काफी ज्यादा मेहनत की हमने इस इदारे को खड़ा करने के लिए। कश्मीर की हिस्ट्री में किसी ने होमलेस लोगों के बारे में नहीं सोचा था। ये तो अलग बात है कि किसी ने इसका नाजायज फायदा उठाया, गलत काम इससे करने लगे, वो तो मेरा फॉल्ट नहीं है। मेरे पास जो भी है एक तरीके का वेपन है। ये मेरे ऊपर है कि मैं इसको कैसे यूज करूं, कैसे यूटिलाइज करूं। मैं इसको एक अच्छे रास्ते में भी यूज कर सकता हूं, एक गलत रास्ते में भी यूज कर सकता हूं। ये तो बस मेरे तक है। लेकिन अपने एंड से मैंने कोशिश की, जो भी काम मैं करूं वो अच्छे के लिए करूं, कोई गलत काम ना करूं जिसकी वजह से कल मुझे भी लोग बोलने लगेंगे कि आप चोर हो, आप ये हो। अगर किसी इंसान ने गलती की है, ये कानून का काम है कि वो इंसान प्रूव करना कि ये सच में गलत है या नहीं। मेरे ख्याल से आप लोगों को कमेंट्स नहीं करने चाहिए। हम एक रेस्क्यू ऑपरेशन पे गए थे। जो ही हमने वो लाइव स्ट्रीम एंड की तो मेरे टीम मेंबर्स ने मुझे बताया कि हमें लोग कमेंट कर रहे हैं कि आप चोर हो। थोड़ी देर बाद हमने फेसबुक खोला तो वीडियो आ गया। तो मुझे ये चीज अभी इतनी देर को क्लियर नहीं करनी चाहिए थी। मैंने सोचा मैं कल दिन तक वेट करूंगा, पगह दोहस मज वनो तय बह, मगर वारिया ज्यादा काल आई, वारिया लुको कर परेशान। मैं सोच कि बह कर ये चीज क्लियर। बाकी जो आप लोगों का भरोसा है, हमने उसको कायम करके रखा है और इंशाल्लाह कायम करके रखेंगे। अगर आप में से किसी को जानना होगा हमारे बारे में, आप आ सकते हैं। किसी को कंप्लेन करनी होगी वो कर सकता है। इंशाल्लाह कोई भी गलत इरादा हमारा नहीं है। देखो, कोई यहाँ बोलता है कि 60 लाख की जमीन खरीदी। अगर हम जमीन नहीं खरीदते तो आप लोग बोलते कि आपने पैसे खाए। कोई भी इदारा खड़ा करने के लिए इसको स्टेप बाय स्टेप करना होता है। गोडोस में जमीन ही पता इसमें बाकी चीज करें। जो भी सपोर्ट मुझे चाहिए था वो मुझे नहीं मिला, इसलिए मुझे जमीन खरीदनी पड़ी एक बहुत बड़ा शेल्टर होम बनाने के लिए। आप लोग यकीन नहीं करोगे, अल्लाह पाक की कसम, अगर किसी जगह 10 रुपए खर्च होते हैं, मैं कोशिश करता हूँ 5 खर्च करने की, वरना मेरे जेब से थोड़ी निकलता। लेकिन जो कदर इंसान अपने पॉकेट मनी की करता है वो मैं इस पैसे की करता हूँ। अगर किसी के सामने झुकना भी पड़ता है मुझे, मैं झुकता हूँ, क्योंकि मैं इन लोगों की खिदमत करता हूँ। मुझे अपने आप से कोई मतलब नहीं है। ये तो ये वुचु कि कत्यान फायदे मिलान ये इदार सत। वन अगर तु यह इदार गिरावन कोशिश करिहुन तो मे बासान कि पे ये काम ब्रोह कुन करें। और इन्वेस्टिगेशन के बगैर आप किसी को ब्लेम मत करो, मेहरबानी करके, चाहे कोई भी हो। इन्वेस्टिगेशन बगैर मत करिहुन तो कहीं ब्लेम, जब तक अथॉरिटीज सब कुछ सामने लाएंगी, क्योंकि पुलिस का काम है, कानून का काम है इन्वेस्टिगेशन करना। बाकी किसी का क्या होगा, हर किसी को अपनी पर्सनल लाइफ जीने का हक है। लेकिन सोशल वर्क के साथ साथ कितनी कुर्बानियां हम देते हैं। कभी रात के 1 बजे घर आते हैं, कभी 2 बजे। आप सब लोगों को समझना चाहिए। मेरे ख्याल से इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। हम भी एग्री है इसमें। हम नहीं बोलते कि हम साफ है, वो है, ये है। मैं ये चीज क्लियर करना चाहता हूं कि हमारा KYC डिफरेंट है और गवर्नमेंट को भी चाहिए कि वो इन्वेस्टिगेशन करे इस पे, ताकि किसी इंसान पे इल्जाम ना लगे जिसकी कोई गलती ना हो। बाकी मे बासान ये लाइव स्ट्रीम कर बैन, सारी कर लाइव स्ट्रीम शेयर, तिकाज वारिया लेट पे मैं ये लाइव स्ट्रीम करें।
ضرورت ٲس نہٕ کینٛہہ مگر کال آئی واریاہ زیادہ. ہمارا ڈفرینٹ ہے. اس سے پہلے بھی میں نے 1000 بار کلیئر کیا ہے ویڈیو میں کہ ہمارا سری نگر میں کوئی نہیں ہے, نہ کسی جگہ ہے, نہ بڈگام ہے, نہ بارہمولہ میں ہے. ہم تو خالی اونتی پورہ میں. ہاں لیکن کام ہر کسی جگہ کرتے ہیں. اونتی پورہ میں ہمارا شیلٹر ہوم ہے. سوری ٹھیک. باقی سب لوگوں سے ریکویسٹ ہے مہربانی کر کے آپ اس لائیو اسٹریم کو شیئر کریں تاکہ ہماری امیج پہ فرق نہ پڑے اتنا, کیونکہ ابھی ڈاکٹر صاحب نے KYC کا نام لیا ہے. KYC میں ہم بھی آتے ہیں, KYC میں اور بھی لوگ آتے ہیں جن میں سے کافی کم لوگ جانتے ہوں گے ان کو. لیکن میرے خیال سے مجھے اپنی صفائی دینے کی ضرورت نہیں ہے. میں کسی بھی چیز کے لیے ریڈی ہوں. کوئی بھی انویسٹیگیشن ہوگی میرا ٹیم ریڈی ہے اور میں پرسنلی ریڈی ہوں کسی بھی کارروائی کے لیے. مہربانی کر کے آپ ہمارے ادارے کو ان چیزوں کے ساتھ نہ جوڑیں. اگر ایسا ہی ہوا تو میرے خیال سے ہمیں ان کو سڑکوں پہ واپس چھوڑنا ہوگا. لیکن میں ایسا بالکل بھی نہیں ہونے دوں گا. اگر کشمیر میں سارا سپورٹ ختم ہوگا مجھے تب بھی میں اس کام کو کروں گا. میرے اندر اتنی ہمت ہے اور ہر کسی سے میں چیلنج دیتا ہوں. اگر اس کو مجھے اپنے پاکٹ منی سے بھی چلانا ہوگا میں چلاؤں گا. کیونکہ پچھلے جب میں نے اس ادارے کو سٹارٹ کیا پہلے 5 مہینوں تک ایک بھی روپیہ میں نے کسی سے نہیں لیا. وہ بھی میں نے جیب سے کیا. کسی بھی جگہ جاتا تھا میں ٹائم نکالتا تھا ایسے لوگوں کے لیے. میں نے کسی سے ایک بھی روپیہ نہیں مانگی. لیکن ابھی کوئی بھی آئے گا اس ادارے پہ انگلی کھڑا کرے گا, میں ایسا بالکل ہونے نہیں دوں گا. باقی اتھارٹیز کا کام ہے وہ پراپر انویسٹیگیشن کرے اور سامنے لائے کہ کون قصوروار ہے. جو بھی ہمارے پاس آج تک آئے ہیں اس کے جو ریکارڈز ہے وہ برابر ٹرانسپیرنٹ ہے. کوئی بھی جان سکتا ہے ہمارے ادارے پہ آ کے. انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ اس کو سمجھو گے. میرے خیال سے اور کچھ نہیں بولنا چاہیے مجھے. کشمیر میں KYC 5-6 بھی چل رہے ہیں, ہمارا الگ ہے. اگر کسی کو بھی ہمارے بارے میں کوئی کمپلین ہوگی وہ کر سکتا ہے تاکہ ہم پہ زیادہ انگلیاں نہ اٹھیں. باقی السلام علیکم.